आपने सबसे पहले घबराना नहीं है. रशिया ने यह बोला है कि हम पाकिस्तान और अफगानिस्तान को रशियन ऑयल देंगे, रशियन गैस देंगे. दोस्तों, भारत जो है उसने ये एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में कहा है कि वो 120 टैक्टिकल मिसाइल जो हैं वो पाकिस्तान और चाइना के बॉर्डर पे लगा रहा है. उन्होंने एक शेर लिखा था कि इंतहाए कुर्ब ने धुंधला दिया तुझको, जरा दूर हो के देख सकूं तेरा बांकपन. रूस ने मना. आप यार सुनो, ये मैं पाकिस्तानी से कहता, झूठ क्यों बोलते हो इतना यार? तुम्हारा पूरा मुल्क झूठ पे बनाया था जिन्ना ने, और अभी तक 75 साल से वो पला बड़ा हो गया, इतना बड़ा सांड जैसा झूठ बोल बोल के. अब इनका पहला झूठ, रूस हमें तेल देने को तैयार हो गया है. रूस ने बोला है. रूस ने कब मना करा था काका? कब मना करा था रूस ने? इमरान खान ने क्यों नहीं ले लिया रूस से तेल? शहबाज शरीफ ने क्यों नहीं ले लिया? सब एक दूसरे की तनकीद कर रहे हैं. इमरान खान कहता है शहबाज शरीफ चोर है, शहबाज शरीफ कहता है इमरान खान चोर है. बात यह नहीं कि तुम दोनों चोर हो, वो तो हुई, पर सच वहां पे नहीं है. तेल वाला सच कि ये दोनों चोर हैं. तेल का सच ये है कि दोनों फुकरे हैं. ओ भाई फुकरे हैं, इनके पास पैसे नहीं है रशिया को देने के लिए. रशिया लड़ रहा है यूक्रेन से बहुत बड़ी लड़ाई. रशिया को डॉलर चाहिए आज. इन भिखारियों को यह आदत है सऊदी अरेबिया वाली. क्या आदत है? कि तेल आज दे दो, हो सकता है 3 साल के बाद हम डेफर कर देंगे पेमेंट. 3 साल के बाद हम आपको पैसा. 3 साल किसने देखे हैं? रशिया कहता है बॉस आप एलसी खोलो, लेटर ऑफ क्रेडिट खोलो. इन भाइयों के पास इतना पैसा नहीं है कि जो कंटेनर कराची पोर्ट के सामने हैं खड़े हुए, जिसमें सब्जियां हैं, मूली, गाजर, कद्दू, गोभी, टमाटर, प्याज, उनको देने के लिए पैसे नहीं है. बातें इनसे बड़ी बड़ी करवा लो कि हम रूस से तेल लेने वाले. और कहां से तुम सब्जियों के पैसे हैं नहीं तुम्हारे पास यार. ये लाहौरी टीवी एंकर हैं पाकिस्तान के ना, जितने भी लाहौरी टाइप के, जिन्होंने उर्दू का कत्ल कर रखा है. हु स्पीक, एक बंदे ने मुझे बताया, वो पाकिस्तानी था, फ्रॉम कराची, ही शिफ्टेड टू लंदन नाउ. वो मुझसे कह रहा था कि जब भी लाहौरी उर्दू बोलता है ना तो लगता है झूठ बोल रहा है. दैट इज व्हाट ही हैड टू से अबाउट पाकिस्तानी पंजाबीज, खासतौर से लाहौरी का. जब लाहौरी उर्दू बोलता है ना तो लगता है झूठ बोल रहा है. इट इज नॉट द नेचुरल लैंग्वेज, पर उसको इतना मैंगल करके झूठ बोलते हैं ये लोग. एक तो लैंग्वेज का कत्ल कर दिया पाकिस्तानी पंजाबियों ने, उर्दू का, और उसके ऊपर झूठ पे झूठ. रूस तैयार हो गया हमें तेल देने के लिए. ओ बाबा पैसे कहां हैं तुम्हारे पास? ये अप्रैल में चला गया था इमरान खान. ठीक है, इमरान खान चलिए निठल्ला था, नालायक था, कोई बात नहीं. और शहबाज शरीफ तुम तो 30 मार खान थे, तुमने क्यों नहीं ले लिया तेल? बताओ क्या तुम तेल ले सकते हो अभी? मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 8 महीने हो गए तुम्हें इख्तियार में. 8 महीने में तुम तेल नहीं ले पाए. क्यों? क्योंकि तुम्हारे बैंकों के पास डॉलर नहीं है एलसी वो लगाने के लिए. नहीं है तुम्हारे पास पैसे. तुम लोगों के पास $35 मिलियन गूगल को देने के लिए नहीं है यार. क्या बात कर दी? यू डोंट हैव $35 मिलियन टू गिव टू गूगल. तुम्हारे पेड एप्स बंद हो रहे हैं जनवरी 1 वीक से, जो मैंने पाकिस्तानी न्यूज़पेपर्स में मैंने खबर पढ़ी है. उसको पैसे देने के लिए, तो उसको देने के लिए पैसे नहीं है, डॉलर नहीं है तुम्हारे पास. और बड़ी बड़ी बातें करो, हम रूस से तेल लेंगे, हम यहां से लेंगे. पहले अमेरिकन एम्बेसी ने बोला था कि भैया बच के रहना, यहां पे पाकिस्तान में इस्लामाबाद के अंदर मारे जाओगे तो मैरियट होटल के हमने कल कवर करी थी न्यूज. फिर उसके बाद सुना कि यूके एम्बेसी ने बोला. अब सऊदी अरेबिया वाले आ गए बीच में. सऊदी ने अपने एम्बेसी वालों को बोल दिया कि यार तुम ऐसे मत मुंह उठा के कहीं भी घूमने लग जाना इस्लामाबाद में, कोई मार मूर देगा तुम्हें. राइट? ये सऊदी अरब वालों ने बोला है, अभी अपने एम्बेसीज को बोला है कि एम्बेसी का जितने भी स्टाफ हैं, खासतौर से अरबी स्टाफ, उनको बोला है कि यार तुम लोग जाना वाना मत, ये तुम्हें मार डालेंगे. और the Saudi Arabian embassy in Islamabad issued a security alert for the kingdom's citizens in Pakistan on Monday, advising them to remain careful and limit their movement amidst rising terror threat. ये सिर्फ एम्बेसी के लिए नहीं है. जो सऊदी अरेबिया वाले पाकिस्तान में हैं और किसी मामले के लिए आए हैं और किसी काम के लिए आए हैं, उनको भी बोला है, चाहे उनका ताल्लुक एम्बेसी से हो ना हो, कि बॉस घर में रहो, बाहर जाओगे कोई पाकिस्तानी सरफेरे तो लोग मार वार देंगे तुम्हें, दिल किल यू. तो अभी खौफ का माहौल है इस्लामाबाद में. ठीक है, बात करेंगे, जैसा आपने देखा ही होगा कि इस्लामाबाद में भी एक अटैक होने जा रहा था, जो कि जाहिर है कि उसको रोका गया. और जिस तरह से एक हंगामा है कि पहले तो केपी के और उस साइड पे सुनने में आ रहा था, लेकिन अब इस्लामाबाद तक ये टीटीपी वाले पहुंच चुके हैं.
کیا کہیں گے آپ کہ جو ہماری گورنمنٹ ہے، چاہے گورنمنٹ ہو، چاہے اپوزیشن ہو، عمران خان ہو، چاہے پی ایم ایل این ہو یا پیپلز پارٹی ہو، یہ اپنے لڑائی جھگڑوں میں لگے ہوئے ہیں. ان کا صرف یہ ہے کہ جی اب الیکشن کروا دو. یہ نہیں دیکھ رہے کہ ملک کس مصیبت میں جا رہا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں آرزو، اور پاکستان میں آج کل دہشت گردی اور سردی اپنے عروج پر ہے. پچھلے تقریباً 24 گھنٹوں کے اندر بلوچستان میں 19 ہینڈ گرینیڈ کے دھماکے ہوئے ہیں، اور بنو میں جس طرح سے سی ٹی ڈی کمپاؤنڈ کو طالبان نے کیپچر کیا اور اس کے بعد وہاں پر آپریشن کیا گیا سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، اس کے بعد اسلام آباد کے اندر ایک بارود سے بھری ہوئی گاڑی داخل ہو جاتی ہے. اب یہ آپ دیکھیں کہ یہ ایک اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہے جس کو آپ سمجھیں کہ پاکستان میں اس کے اوپر ڈسکشن ہونی چاہیے تھی، بحث ہونی چاہیے تھی، بات ہونی چاہیے تھی، لیکن پاکستان میں تو پتہ ہی کوئی نہیں. پاکستانی تھے بس ٹھیک ہے، چل رہی ہے دنیا، نظام چل رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، بس یہی ہے. ٹھیک ہے جناب. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ انڈیا کی ایک بیسیکلی نیوز ایجنسی ہے ANI، انہوں نے کہا ہے کہ جی ڈیفنس منسٹری نے ایک میجر ڈیسیژن لیا ہے کہ وہ 120 جو پرالے بلسٹک میزائل ہیں وہ انڈین آرم فورسز کے لیے ڈپلوائے کریں گے along دا بارڈر جو چائنا اور پاکستان بارڈر کے اوپر ہے. اب اچھا ایک طرف مزے کی بات یہ ہے کہ انڈیا کہتا ہے جی ہمیں تو پاکستان سے خطرہ ہی کوئی نہیں، لیکن ان کو پاکستان سے کیوں خطرہ ہے؟ because they know that ultimately Pakistan has a nuclear weapons and Pakistan has a missile technology. اس چیز کا خطرہ ہے. چائنا کا تو ان کو پتہ ہے کہ یہ جو ہمارے LAC کے اوپر لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر مسئلے جتنے چل رہے ہیں یہ یہاں پہ رکنے نہیں ہیں. سو دے آر ٹیکنگ جسے کہتے ہیں نا ایک اوفینسو پوسچر، یا وہ یہ سمجھ لیں کہ وہ اپنی تیاری کر رہے ہیں. اب یہ جو پرالے ڈیفنس جو پرالے بلسٹک میزائل ہے وہ انڈیا تقریباً کوئی 150 سے 500 کلومیٹر تک استعمال کرے گا، اور یہ کہتے ہیں کہ انٹرسیپٹ کرے گا جو میزائلز آ رہے ہوں گے اور اس طرح. اب انڈین ڈیفنس منسٹری جو ہے اس نے ان کی تقریباً جو جسے کہتے ہیں نا کہ 120 میزائل کی جو ایکوزیشن ہے اس کے لیے پیسہ حصہ جاری کر دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جناب آپ یہ پیسہ خریدیں. اب پاکستان کے پاس بھی ٹیکٹیکل میزائلز ہیں. جن لوگوں کو نہیں پتہ میں بتا دوں، پاکستان already have the tactical missiles and that is known as نصر. ٹھیک ہے جی. نصر جو ہے دیٹ از بیسیکلی ایک ٹیکٹیکل میزائل ہے جس سے یہ سمجھ لیں دیٹ ہیز اے کیپیبلٹی کہ وہ نیوکلیئر ہتھیار بھی ساتھ لے کے جا سکتا ہے. اور یہ جو سمجھ لیں کہ ہمارا وہ یہ جو ہے وہ دیٹ گوز فار 60 کلومیٹر کی رینج تک ہے. جی انڈیا یہ جو پرالے میزائل لے رہے ہیں دیٹ گوز ٹو 150 ٹو 500 کلومیٹر، اور اس کے اندر یہ انٹرسیپٹ کرنے کی بھی کیپیسٹی جو ہے وہ موجود ہے. اب یہ اگر آپ انڈیا کے ڈیفنس بجٹ پہ چلے جائیں تو یو ول فائنڈ کہ انڈیا از پوٹنگ اے لاٹ آف منی آن ڈیفنس. انڈیا جو ہے وہ اگر آپ اس کی جو رپورٹ ہے اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی رپورٹ دیکھیں تو 2022 میں آلموسٹ 21-22 میں 21-22 میں دا ورلڈ اسپینڈ اباؤٹ $22 ٹریلین آن ڈیفینس. اور انڈیا کا اگر آپ دیکھیں تو انڈیا از امنگ دوز کنٹریز جسے اگر اس سپری کی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ جو نوٹیبل ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی. ان نوٹیبل ڈیولپمنٹس میں انڈیا کا ڈسکس ہوتا ہے کہ $76.6 بلین کے انہوں نے ڈیفنس بجٹ ہے، تھرڈ ہائیسٹ رینکنگ ان دا ورلڈ.